बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बेटा, क्लास 7 खैरियत से हैं बेटा आप लोग सब? बेटा अपनी कारवान उर्दू बुक्स निकाल लें। पेंसिल, टेक आउट योर पेंसिल्स एंड योर कारवान उर्दू बुक्स। बेटा आप लोगों ने पेंसिल्स और कारवान उर्दू बुक्स अपनी निकाल ली है क्लास 7? ठीक है बेटा, जिनके पास नहीं है वो कहीं रफ में नोट डाउन करते जाएं आप लोग। आपकी बुक्स जब आपके पास आ जाएंगी तो फिर आप आराम से इसको कॉपी डाउन आप कर सकते हैं। पे सवाल नंबर 5 है आपका, ये अल्फाज बनाइए। ठीक है, आपको दरमियान में दायरे में जो लफ्ज दिया गया है वो है इर्तिकाब। इर्तिकाब किसे कहते हैं? इर्तिकाब कहते हैं कोई काम करना। अक्सर ये जो लफ्ज है ये जुर्म के साथ इस्तेमाल होता है। मुजरिम ने जुर्म का इर्तिकाब किया। ठीक है, कोई काम करना, किसी काम का सरजद हो जाना। अब देखिए इर्तिकाब में अलिफ, रे, ते, काफ, अलिफ और बे, ये इन हरूफ की मदद से ये लफ्ज बना है और इनकी मदद से कुछ अल्फाज ये मैंने बनाए हैं और आप लोगों में से अगर आप चाहें तो नए अल्फाज आप भी बना सकते हैं। बार है, रात है, तकब्बुर है, तकरार, कुतब या बात, ठीक है, किताब, कातिब, बारात, ये अल्फाज मैंने बनाए हैं। आप चाहें तो आप इनसे हटके भी बना सकते हैं। जी चले अब अब्दुल रहमान बेटा आप मुझे बताएंगे, अगला सवाल आप पढ़िए अब्दुल रहमान। अब्दुल रहमान सवाल नंबर 6 पढ़िएगा बेटा। अब इन अल्फाज को हरूफ तहज्जीक की तरतीब में लिखें। ठीक है, अच्छा अब्दुल रहमान आपको बेटा स्क्रीन पे नजर आ रहा है? अब्दुल रहमान आर यू देयर बेटा, आप हैं वहां पर? यस टीचर। तो अब देखिए ये आपको स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है ना बेटा, नीचे मेरी राइटिंग में देखिए मैंने भी वर्ड्स लिखे हुए हैं, जरा इन अल्फाज को यस। भी पढ़ दें आप। बार, बारात, बात, तकब्बुर, तकरार, रात, कातब, किताब, कुतब। ठीक है, अब देखिए हरूफे तहज्जी की तरतीब में लिखिए। क्लास 7 आपको पता है ना बेटा कि हरूफे तहज्जी कहते किसे हैं? हरूफे तहज्जी से मुराद है अलिफ बे पे ये तक। ठीक है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में जो अल्फाज देखे, मैंने जो अपने ऊपर लफ्ज बनाए हैं ना, किताब है, बार है, कातिब है, बारात है, कुतब है, बात है, तकरार, तकब्बुर और रात, मैंने इन अल्फाज के मुताबिक इनको हरूफ तहज्जी के अकॉर्डिंग हमने अल्फाबेटिकल ऑर्डर से मैंने इसको तरतीब दिया हुआ है। अगर आप कोई मजीद नए अल्फाज बनाते हैं तो आपने फिर उन अल्फाज के मुताबिक अपने हरूफ को, अपने अल्फाज को जो है वो हरूफ तहज्जी की तरतीब में आपको लिखना होगा। अब देखिए मैंने जो अल्फाज बनाए हैं उसमें सबसे पहला लफ्ज है बे से बार, फिर बारात है, फिर बात है, ठीक है, फिर ते से तकब्बुर है, फिर ते से तकरार है, फिर रे से रात है, और फिर काफ से तीन अल्फाज हैं। चूंकि काफ से, जिस तरह बे से भी देखें आप, शुरू में तीन लफ्ज थे, बार, बारात और बात, तो फिर हम जो दूसरा लफ्ज है हम उसको फॉलो करते हैं। तो दूसरा जो हर्फ है वो तीनों अल्फाज में अलिफ है, इसका मतलब है हमें तीसरा लफ्ज जो है उसको देखना होगा। तीसरा लफ्ज पहले में रे है, दूसरे में भी रे है और तीसरे में ते है।
ٹھیک ہے, تو ہم نے پہلے بار, پھر بارات, پھر بات, تکبر, تکرار, رات, کاتب, کتب اور کاتب, کتاب اور کتب. ٹھیک ہے, پہلے اگر الفاظ پہلا حرف اگر ایک جیسا ہے تو ہمیں دوسرے اور تیسرے حروف کو دیکھنا ہوگا اس میں. چلیں اب قواعد کو کون پڑھے گا؟ سوال نمبر 7. بیٹا میں پھر سے کہوں گی, آپ میں سے جو جو ریڈنگ کے لیے ولنگ ہو وہ اپنے ہینڈ ریز کا آپشن ضرور دیں مجھے. چلیں عائشہ قیوم بیٹا آپ پڑھیے. یس ٹیچر. بیٹا یہ سوال نمبر 7 پڑھیے گا. دی گئی عبارت میں خط کشیدہ الفاظ کی ضد بنا کر عبارت دوبارہ لکھیے. اس ذات کے استعمال سے عبارت کا مفعول بالکل بدل جائے گا. اب پہلے آپ دیکھ سکتی ہوں گی, آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا, پہلے جو عبارت دی گئی ہے نا بیٹا پہلے وہ پڑھ. نیک نام انسان ہمیشہ صبر کا مظاہرہ کرتا ہے, وہ نہایت مؤدب اور دیانت دار ہوتا ہے, اسی لیے لوگ اسے مؤدب ہوتا ہے, مؤدب اور دیانت دار ہوتا ہے, اسی لیے لوگ اسے پسند کرتے ہیں, اس سے ہمیشہ خیر کی امید رکھتے ہیں اور نہایت مفید خیال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, اب دیکھیے یہ آپ نے جو عبارت پڑھی ہے نا یہ آپ نے بالکل ٹھیک پڑھ لی. اب اس میں کچھ الفاظ جو ہے نا وہ آپ دیکھ رہے ہوں گے کلاس 7 کے انڈر لائن ہے. انڈر لائن الفاظ کے اوپر جو ہے نا ہمیں ان لفظ جن کو انڈر لائن کیا گیا ہے ان کی ہمیں ان کے لکھنے ہیں. اب آپ جو ہے وہ عائشہ نیک کا جیسے الٹ ہے نا بد, وہ آپ پڑھ لیں. بد نام انسان ہمیشہ بے صبری کا مظاہرہ کرتا ہے, وہ نہایت بے ادب اور بے ایمان ہوتا ہے, اسی لیے لوگ اسے ناپسند کرتے ہیں اور اس سے ہمیشہ بد کی امید, شر کی امید رکھتے ہیں اور نہایت غیر مفید کرتے ہیں, خیال کرتے ہیں. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے, خیال کرتے ہیں. ویری گڈ. چلیں اب اس میں آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کلاس 7 نیک کا جو متضاد ہے وہ ہے بد. ٹھیک ہے بیٹا, نیک کا بد ہے, صبر کا بے صبری ہے, مؤدب کا ہے بے ادب. ٹھیک ہے, مؤدب کہتے ہیں آپ لوگ اکثر درخواست لکھتے ہیں نا مؤدبانہ گزارش ہے, ٹھیک ہے, ادب کے ساتھ, اور اس کا الٹ ہوگا بے ادب. دیانت دار کا الٹ ہوگا بے ایمان, پسند کا ہوگا ناپسند, خیر کا ہوگا شر, اور مفید کا ہوگا غیر مفید. ٹھیک ہے بیٹا, اس کے ساتھ ہی ہمارا جو ہے اس چیپٹر کا ہمارا کام کمپلیٹ ہو گیا ہے. اب ہم جو ہے وہ نیو چیپٹر کی ریڈنگ کریں گے. اب آپ لوگ اسی طرح ہینڈ ریز مجھے کر کے بتائیے کہ کون کون ولنگ ہے نیو چیپٹر کی ریڈنگ کے لیے. جی عبدالرحمان آپ کی بیٹا ایک دفعہ ٹرن ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, حیدر عباس آپ پڑھیے. لیکن بیٹا بہت دھیان سے دیکھیں, اب یہ نا تقریباً پورا پیراگراف ہے, تو ہمیں اس طرح سے پڑھنا ہے کہ سب بچوں کو ایٹ لیسٹ پڑھنے کا موقع ملے. تو آپ کو جہاں میں کہوں نا بس اسٹاپ کر دیں, وہیں پہ آپ نے اسٹاپ کر دینا. ٹھیک ہے حیدر عباس, چلیں بیٹا شروع کریں. تفہیم. آج میرے سامنے شاید کسی نے چپا لی ہے, لوگوں نے اسے تسلی دی کر ہم ابھی تمہاری چہرے تو نکالتے ہیں. بس ٹھیک ہے حیدر عباس, حیدر عباس بس اتنا, بس بیٹا اسٹاپ. اب دیکھیں امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں ہم اس تفہیم, پہلے تو تفہیم کا مطلب مجھے آپ میں سے کون بتائے گا؟ حیدر عباس آپ ہی بتا دیں, تفہیم کسے کہتے ہیں حیدر عباس؟
पीछे हम कर कहानी चुके, जो कहानी तो है, बिल्कुल जो- बिल्कुल ठीक है, कहानी है, लेकिन किस तरह की कहानी? तफहीम से मुराद है वो कहानी जिसको पढ़ने के बाद आप क्या करते हैं, आप उसके बाद जो है वो सवालों के जवाब देते हैं, ठीक है, उससे हम कहते हैं तफहीम, जिसको आप इंग्लिश में क्या कहते हैं, क्लास 7th इंग्लिश में आप इसको कॉम्प्रीहेंशन कहते हैं, ठीक है, कॉम्प्रीहेंशन आप लोग करते हैं ना इंग्लिश में, बिल्कुल इसी तरह से उर्दू में तफहीम होती है। हमें पूरी स्टोरी पढ़नी है और उसके बाद उसको समझना है और फिर सवालों के जवाबात हम जब लिखते हैं या देते हैं तो वो तफहीम हमारी मुकम्मल हो जाती है। अब देखें, इसमें तफहीम में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह का एक किस्सा हम पढ़ेंगे कि आप एक बार पानी के जहाज में सफर कर रहे थे और आपके पास कितनी अशरफियां थी, 1000 अशरफियां थी आपके पास। अब क्या होता है कि सफर के दौरान जो है वो एक शख्स से आपकी मुलाकात होती है और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह क्या करते हैं कि बातों बातों में उस शख्स से उन अशरफियों का जिक्र कर देते हैं। अब जैसे ही 1000 अशरफियों का वो शख्स सुनता है ना बेटा, तो उसकी नीयत हो जाती है खराब। और फिर क्या होता है कि एक दिन, अब आप लोग को पता है बेटा, पानी का जो सफर होता है, पानी के जहाज में जब हम सफर करते हैं, पुराने वक्त में होता था तो वो कई दिन ले लेता था, वो सफर कोई 1 या 2 दिन में खत्म नहीं होता था, बल्कि कई दिन लग जाते थे मंजिल तक पहुंचते पहुंचते। तो ये शख्स क्या करता है कि एक दिन अचानक उठता है और शोर मचाता है और आहो बुका, मैंने आप लोगों से कहा है ना क्लास 10 पेंसिल अपने पास रखिएगा बेटा, आहो बुका करने का क्या मतलब है, रोना धोना करना, ठीक है, जोर जोर की आवाज निकाल कर रोना। तो ये शख्स क्या करता है कि ये शोर मचाता है, रोना धोना शुरू कर जाओ, उससे पूछते हैं सबब का। तो वो शख्स कहता है कि मेरे पास 1000 अशरफियों की थैली थी, मगर आज वो मेरे सामान में नहीं है और यकीनन उसे किसी ने चुरा लिया है। अब देखिए, वो शख्स जो है वो यकीनन झूठ बोल रहा होता है, आगे हम पढ़ेंगे। और क्योंकि उसे पता था कि 1000 अशरफियां दरअसल किसके पास है, इमाम बुखारी के पास है, और वो दावा करता है कि मेरे पास भी 1000 अशरफियां हैं और अच्छा चुरा लिया है। और इस तरह कह होते हैं, वो उसको तसल्ली देते हैं, उसको हौसला देते हैं और कहते हैं कि तुम फिक्र मत करो, हम अभी तुम्हारी जो थैली है अशरफियों की वो हम ढूंढ निकालते हैं। अब आगे क्या होता है, कौन पढ़ेगा आप लोगों में से? हैदराबाद आपकी रीडिंग हो गई है बेटा, अब्दुल-रहमान आप भी, आमना आप पढ़ेंगी, आमना, आयशा भी पढ़ चुकी हैं, हादिया, हया, इंतिसाल, मोहम्मद बिन फैसल, मोमिन। बेटा हैंड रेस क्या करें ताकि टाइम वेस्ट ना हो। हुसैन, चले हुसैन आप पढ़िए। हुसैन के बाद उमर आपने पढ़ा। जहाज के मुसाफिरों की तलाशी होने लगी। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये देखा तो वो थैली समुंदर में फेंक दी। उनकी भी तलाशी ली गई। जाहिर है कि थैली होती तो किसी मुसाफिर के सामान से आमद होती बरामद होती। लोगों ने उस शख्स को बहुत शर्मिंदा किया जिसकी वजह से ये सारा मामला पेश आया था। सफर खत्म हो गया और जहाज के तमाम मुसाफिर उतर गए तो वो शख्स इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह से मिला और कहने लगा, आपने मुझसे अशरफियों की जिस थैली का जिक्र किया था वो कहाँ है? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, मैंने उसे समंदर में फेंक दिया था। उस शख्स ने हैरत से पूछा, इतनी बड़ी रकम बर्बाद करने के लिए आप कैसे आमदा हो गए? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने जवाब दिया, जो इज्जत और भरोसा मैंने उम्र अजीज के करा कुदरत माहत गनवा कर हासिल किया है हुसैन, उसे गिरा गिरा कदर लम्हात गवा कर हासिल किया है। कर हासिल किया है, उसे बचाने के लिए लाजिम था कि मैं अपने ऊपर चोरी का बना होने देता। वेरी गुड, चले अब आप लोग जल्दी से, बेटा रीडिंग सबकी होगी, ठीक है, चैप्टर एक दफा रीड कंप्लीट हो गई है रीडिंग। मैं जरा से ये एक्सप्लेन कर दूं, फिर सबने रीडिंग 1 बाय 1 करनी है। अब देखिए, अब क्या होता है कि जहाज के मुसाफिर जो है वो तलाशी लेना शुरू करते हैं
اور جب امام بخاری نے یہ دیکھا کہ سب لوگوں کی تلاشی لی جا رہی ہے تو آپ نے وہ اپنی جو تھیلی تھی نا، امام بخاری کی اپنی جو تھیلی تھی 1000 اشرفیوں والی، وہ آپ نے سمندر میں پھینک دی. اب مجھے آپ نے سے کوئی بتائے گا بیٹا کہ انہوں نے کیوں سمندر میں پھینک دی وہ تھیلی؟ کیا سوچ کر؟ سوچے اس زمانے میں 1000 اشرفیاں، تو کیوں آپ نے وہ سمندر میں پھینک دی؟ اگر آپ وہ سمندر میں نہ پھینکتے تو کیا ہوتا؟ حسین آپ بتائیں گے؟ ان کی عزت میں گھاٹا آتا ٹیچر. بالکل ہوتا، لیکن کیوں، کیسے؟ سوچئے کیونکہ وہ سپوز بتائیں. کیونکہ وہ ان پہ جھوٹا الزام لگا رہا تھا. نہیں، وہ ان پہ لگا نہیں رہا تھا. دیکھیں سپوز کریں کہ اگر وہ تھیلی وہ سمندر میں نہ پھینکتے آپ، تو کیا ہوتا کہ لوگوں نے تو تلاشی لینا شروع کر دی تھی. جی عائشہ آپ بتانا چاہیں گی بیٹا کچھ؟ ٹیچر ان کے پاس وہ تھیلی برآمد ہوتی اور وہ لوگ ان پہ الزام لگاتے تھے کہ انہوں نے چوری کی ہے. ویری گڈ. دیکھیں امام بخاری کے پاس جو 1000 اشرفیاں تھی نا، وہ صرف امام بخاری کو پتا تھی یا پھر اس شخص کو پتا تھی جو الزام لگا رہا تھا؟ باقی جہاز کے لوگوں کو تو پتا ہی نہیں تھا کہ یہ بھی ہوا ہے. تو اگر آپ وہ تھیلی سمندر میں نہ پھینکتے تو کیا ہوتا کہ وہ آپ کے پاس سے برآمد ہو جاتی، وہ نکل آتی ہے آپ کے پاس سے، اور جیسی وہ آپ کے پاس سے نکلتی تو باقی کے جو تمام لوگ تھے وہ یہ سمجھتے کہ امام بخاری نے اس شخص کی تھیلی جو ہے وہ خود چرا لی ہے. اور پھر کیا ہوتا کہ پھر آپ کی جو عزت تھی، جو آپ کا نام تھا، عمر عزیز کے گراں قدر کا مطلب ہے بہت قیمتی لمحات گنوا کر آپ نے جو عزت اور بھروسہ حاصل کیا تھا، وہ لوگوں پر سے آپ کا ختم ہو جاتا. اور اسے بچانے کے لیے لازم تھا کہ آپ اپنے اوپر جو چوری کا جو شبہ تھا، جو شک تھا، وہ آپ نہ ہونے دیتے. ٹھیک ہے بیٹا، سمجھ آ گئی؟ اچھا وہ شخص جو ہے، اب دیکھیں اب جب لوگوں نے تلاشی لی تو ظاہر ہے کسی کے پاس تھیلی تھی نہیں، تو کسی کے پاس سے نکلی بھی نہیں. برآمد ہونا مطلب نکلنا، وہ کسی کے پاس سے نہ نکلی تو لوگوں نے ظاہر اسی شخص کو بہت شرمندہ کیا، بہت لان تان کی کہ تم نے جھوٹ بولا. اور سفر ختم ہو گیا جہاز کہ جب مسافر اترنے لگے تو پھر اس شخص نے امام بخاری سے سوال بھی کیا کہ آپ نے مجھ سے اشرفیوں کی جس تھیلی کا ذکر کیا تھا وہ کہاں گئی؟ پھر آپ نے جواب دیا کہ میں نے اسے سمندر میں پھینک دیا. اور اس شخص نے جب پوچھا کہ اتنی بڑی رقم آپ نے کیسے پھینک دی، کیسا آپ قدر کیا کہ آپ نے اس کو گنوا دیا؟ تو پھر امام بخاری نے جواب دیا کہ عزت اور بھروسہ جو تھا نا وہ زیادہ قیمتی ہے. کسی بھی انسان کے لیے اس کی عزت سے بڑھ کر کچھ بھی نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے، میرا خیال ہے سمجھ تو آ گئی ہوگی آپ لوگوں کو سب کو. لیکن پھر بھی اگر اب میں ریڈنگ سب سے کرواؤں گی، لیکن کوئی سوال بیچ میں آپ کے ذہن میں ہے تو یو کین آسک. چلیں عمر اب آپ پڑھیے بیٹا پھر سے شروع سے. عمر نور شمسی کے بعد آمنہ آپ نے پڑھنا ہے، آمنہ غفور. انتصال پھر آپ بھی ریڈی رہیے گا، مومن، محمد بن فیصل. چلیے عمر اسٹارٹ کیجیے بیٹا. تفہیم پھر سے شروع سے پڑھیے. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ ایک بار پانی کے جہاز میں سفر کر رہے تھے. ان کے پاس 1000 اشرفیاں تھی. دوران سفر ایک شخص نے ان کی ملاقات ہوئی، اس سے اشرفیوں کا ذکر کر دیا. یہ بات سن کر اس کی نیت خراب ہو گئی. ایک دن اس شخص نے اچانک شور مچانا شروع کر دیا اور آہو بکا کرنے لگا. لوگوں نے اس سے اس رونے دھونے کا سبب دریافت کیا تو وہ بولا، میرے پاس 1000 اشرفیوں کی تھیلی تھی، مگر آج وہ میرے پاس نہیں ہے، شاید کسی نے چرا لی ہے. لوگوں نے اسے تسلی دی اور کہا، فکر نہ کرو، ہم ابھی تمہاری تھیلی ڈھونڈ نکالتے ہیں. بس ٹھیک ہے عمر بس. چلیں اب کون پڑھے گا نیکسٹ؟ عمر کی بھی ٹرن ہو گئی ہے. اب مومن آپ پڑھیے. جہاز کے مسافروں کی تلاشی ہونے لگی. امام بخاری رحمۃ اللہ نے یہ دیکھا تو وہ تھیلی سمندر میں پھینک دی. ان کی بھی تلاشی لی گئی. ظاہر ہے کہ تھیلی ہوتی تو کسی مسافر کے سامان سے برآمد ہوتی. لوگوں نے اس شخص کو بہت شرمندہ کیا جس کی وجہ سے یہ سارا معاملہ پیش آیا تھا. سفر ختم ہو گیا اور جہاز کے
तमाम मुसाफिर उतर गए तो वो शख्स इमाम बुखारी रहमतुल्लाह से मिला और कहने लगा, आपने मुझसे अशरफियों की जिस थैली का जिक्र किया था वो कहाँ है? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जवाब दिया, मैंने इसे समुद्र में फेंक दिया था। इस शख्स ने हैरत से पूछा, इतनी बड़ी रकम बर्बाद करने के लिए आप कैसे आमादा हो गए? इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने जवाब दिया, जो इज्जत और भरोसा मैंने उम्मे अजीज के गरा कदर लम्हात गिनवा कर हासिल किया है, इससे बचाने के लिए लाजिम था कि मैं अपने ऊपर चोरी का शुबा ना होने देता। वेरी गुड मोमिन। चले अब कौन पढ़ेगा नेक्स्ट? आमना आप पढ़ेंगी? आमना गफूर। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह एक बार पानी के जहाज में सफर कर रहे थे। इनके पास 1000 अशरफियां थे। दौरान सफर एक शख्स से उनकी मुलाकात हुई। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने बातों बातों में उससे अशरफियों का जिक्र कर दिया। ये बात सुनकर उसकी नीयत खराब हो गई। एक दिन उस शख्स ने अचानक शोर मचाना शुरू कर दिया और आहू बुका करने लगा। लोगों ने उस रोने धोने का सबब दरियाफ्त किया तो वो बोला, मेरे पास 1000 अशरफ है, शायद किसी ने चुरा लिया। लोगों ने उसे तसल्ली दी और कहा, फिक्र न करो, हम अभी तुम्हारी थैली ढूंढ निकालते हैं। बस जहाज के मुसाफिरों चले अब नेक्स्ट कौन की पढ़ेगा? तलाशी। आमना के बाद अब्दुल रहमान और आयशा, आप लोगों से एंड पे सवालात जो है ना वो करवाऊंगी। आप लोगों ने पहले भी मश्क की थी, अभी भी आपसे मश्क करवाऊंगी। हादिया आप पढ़िए। चलिए हादिया पढ़िए। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह एक बार पानी के जहाज में यहाँ से सफर नहीं कर रहे थे। हादिया, यहाँ से नहीं बेटा, यहाँ से पढ़ना आपने, जहाँ से भी आमना ने छोड़ा ना। लोगों ने उससे तसल्ली दी और कहा, फिक्र ना करो, हम अभी तुम्हारी थैली ढूंढ निकालते हैं। इसके बाद से पढ़िए जहाज के से पढ़िए। जहाज के मुसाफिरों की तलाशी होने लगी। इमाम बुखारी ने ये देखा तो वो थैली समंदर में फेंक दी। इनकी भी तलाशी ली गई। जाहिर है कि थैली होती तो किसी मुसाफिर के सामान से बरामद होती। लोगों ने इस शख्स को बहुत शर्मिंदा किया, जिसकी वजह से ये सारा मामला पेश आया था। सफर खत्म हो गया और जहाज के तमाम मुसाफिर उतर गए तो वो शख्स इमाम बुखारी से मिला और कहने लगा, आपने मुझसे अशरफियों की जिस थैली का जिक्र किया था वो कहाँ है? इमाम बुखारी ने जवाब दिया, मैंने इसे समंदर में फेंक दिया था। इस शख्स ने हैरत से पूछा, इतनी बड़ी रकम बर्बाद करने के लिए आप कैसे आमदा हो गए? आमादा हो गए। इमाम बुखारी ने जवाब दिया, जो इज्जत और भरोसा मैंने अजीज के उम्रे अजीज के गिरा कदर लम्हात गवा कर हासिल किया है। इसे बचाने के लिए लाजिम था कि मैं अपने ऊपर चोरी का शुबा ना होने देता। वेरी गुड हादिया, बहुत अरसे बाद बेटा आपने रीडिंग की है और
आपने रिस्पॉन्स दिया बेटा, आती है जब क्लास में तो बेटा फिर रिप्लाई भी क्या करें, ठीक है, पार्टिसिपेट क्या करें बेटा क्लास में आता है जब आप लोग। चलें अब नेक्स्ट कौन पढ़ेगा, हया आप पढ़ेंगी या इम्तिसाल और मोहम्मद बिन फैसल, जल्दी बताएं। मोहम्मद के अलावा सबने अपना कैमरा जो है वो बंद किया हुआ है बॉयज ने। चलें मोहम्मद बेटा आप पढ़िए। मोहम्मद प्लीज स्टार्ट रीडिंग बेटा। इम्तिसाल आप पढ़ेंगी। बेटा मीटिंग एंड होने वाली, मुझे इसके सवालात भी करवाने हैं ओरल आप लोगों से भी। Can I read? यस बेटा स्टार्ट। इमाम बुखारी रज़ी ताला अन्हु एक बार पानी के जहाज में सफर कर रहे थे। उनके पास 1000 अशरफियां थीं। दौराने सफर एक शख्स से इनकी मुलाकात हुई। इमाम बुखारी ने बातों बातों में इससे अशरफियों का जिक्र कर दिया। ये बात सुनकर उसकी नीयत खराब हो गई। एक दिन उस शख्स ने अचानक शोर मचाना शुरू कर दिया और आह बुका करने लगा। लोगों ने इस रोने धोने का सबब दरियाफ्त किया तो वो बोला, मेरे पास 1000 अशरफियों की थैली थी, मगर आज वो मेरे सामान में नहीं है, शायद किसी ने चुरा ली है। लोगों ने उसे तसल्ली दी और कहा, फिक्र ना करो, वो अभी तुम्हारे थैली ढूंढ निकालते हैं। जहाज के मुसाफिरों की तलाशी ली गई होने लगी। बस ठीक है मोहम्मद, बस। चलें अब नेक्स्ट इम्तिसाल आप रहती हैं और हया आप रहती हैं। इम्तिसाल और हया। चलें फिर एक काम करते हैं, अब रीडिंग हम स्टॉप कर देते हैं। इम्तिसाल और हया बेटा आप चलें अब मैं ये सवालात आप लोगों से पूछ रही हूँ, जिस इसको आंसर देने हैं वन बाय वन मुझे बताइए बेटा। पहला सवाल है, क्लास 7 पहला सवाल है, इमाम बुखारी के साथी मुसाफिर की नीयत क्यों खराब हो गई? कौन देगा बेटा इसका आंसर मुझे? उमर, मोमिन और अब्दुल रहमान, आयशा। चले आयशा आप बताएं पहले। इमाम बुखारी ने बातों की वजह से सही है, लालच का सुनकर, ठीक है। इमाम बुखारी के पास जो नीयत थी वो खराब हो गई, वेरी गुड। चले अब दूसरा सवाल है, उसने अशरफिया हासिल करने के लिए क्या ड्रामा रचाया? अब्दुल रहमान आप बताएंगे इसका आंसर। उसने
شور مچانا شروع کر دیا جس کی وجہ سے سب لوگ مسافروں کی تلاشی لینے لگے. ٹھیک ہے، آپ نے تھوڑا مختصر بتایا، ہمیں اس میں تھوڑی سی ہماری ڈیٹیل بیٹا لکھنی ہوگی. اس میں ہمیں اس میں یہ بتانا ہوگا کہ اس نے اشرفیاں حاصل کرنے کے لیے شور مچانا شروع کر دیا اور کہا کہ میرے پاس 1000 اشرفیاں تھی جو کہ اب گم ہو گئی ہیں. اس پر لوگوں نے کہا کہ ہم تلاشی لے کر وہ تھیلی ڈھونڈ نکالتے تھے. دراصل وہ شخص چاہتا تھا کہ تلاشی کے دوران تھیلی جو تھی وہ امام بخاری کے پاس سے برآمد ہو اور اس طرح وہ خود ان اشرفیوں کا مالک بن جائے. ٹھیک ہے بیٹا، چلے اب اگلا سوال ہے، امام بخاری نے اشرفیوں کی تھیلی پانی میں کیوں پھینک دی؟ کون بتائے گا اس کا آنسر؟ محمد آپ بتائیں گے؟ حیدر عباس، محمد، حیا، جی محمد. امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے اشرفیوں کی تھیلی پانی میں پھینک دی کیونکہ اتنے سالوں نے انہوں نے جو عزت کمائی تھی وہ اس کو ضائع نہیں امام کرنا بخاری چاہتے نے تھے. اپنی عزت اور بھروسہ بچانے کے لیے وہ تھیلی پانی میں پھینک دی. بہت اچھا جواب دیا محمد، ویل ڈن. چلیں اس کے بعد اگلا سوال ہے، اگر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وہ تھیلی پانی میں نہ پھینکتے تو کیا ہوتا؟ چلیں اس کا جواب کون دے گا؟ عمر آپ دیں. عمر نور شمسی. عمر جلدی جلدی بیٹا، ٹائم نہیں ہے، میٹنگ اینڈ ہونے والی ہے ہماری. اور کوئی دے گا عمر کے علاوہ؟ جی مومن. امام بخاری نے تھیلی پانی میں سے پھینکی کیونکہ جو عزت اور بھروسہ یہ انہوں دے نے چکے ہیں مومن، اس کا آنسر محمد دے چکے ہیں. اس کا اگلا سوال تھا، اگر امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وہ تھیلی پانی میں نہ پھینکتے تو کیا ہوتا؟ پیچھے تو وہی بتانے لگا تو عزت بھروسہ انہوں نے عمریں دی. آپ پر چوری کا الزام، اگر وہ پانی میں نہ پھینکتے تو آپ پر چوری کا الزام لگ جاتا اور لوگ ان پر دوبارہ بھی لکھ سکتے ہیں کہ ایک بار کوئی بھی چیز اگر گم ہو جائے تو ہم اس کو حاصل کر سکتے ہیں، مگر عزت اگر ایک بار ہماری چلی جائے تو اسے ہم دوبارہ. چلیں اب سیکنڈ لاسٹ سوال ہے، آپ نے اس واقعے سے کیا نتیجہ حاصل کیا؟ تو بتائے گا آپ لوگوں میں سے اس واقعے سے. دیکھیے اس کا نتیجہ بھی میں نے اوپر جو پہلا سوال اس سے پہلے والا سوال تھا اس میں بتایا نا آپ لوگوں کو کہ ایک بار اگر کوئی چیز گم ہو جائے تو ہم اس کو تو حاصل کر سکتے ہیں، لیکن عزت کے معاملے پہ ہمیں کوئی جو ہے وہ سمجھوتا نہیں کرنا چاہیے. کوئی بھی دنیا کی دولت ہے وہ چھن جائے تو کوئی بات نہیں، لیکن عزت اور بھروسہ جو ہے نا وہ کبھی انسان کا ختم نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، مناسب عنوان بتائے گا آپ میں سے کوئی اس عبارت کا مناسب عنوان تجویز کیجیے. چلیے کون بتائے گا اس کا عنوان؟ حیدر عباس، امتثال، حیا، ہادیہ، آمنہ، عمر، عبد الرحمن. کوئی ایک بچہ بتا دے مجھے اس کا عنوان کسے کہتے ہیں؟ پتا ہے نا بیٹا، ٹاپک نیم. ہمیں تو دیکھیے اس کا تفہیم ہمیں بتایا گیا نا، اب ہمیں اس کا ٹاپک نیم اگر میں آپ سے کہوں بتائیں تو کیا بتائیں گے آپ؟ اس کہانی کا کوئی نام اللہ حافظ.